से था जो न्यूजीलैंड को इंडिया ने हराया था। लेकिन जिस तरह बात हो रही थी, जिमी नीशम बहुत अच्छे प्लेयर हैं, वो चेंज करते थे मैच का, लेकिन आखिरी 2 ओवर में देखें आप 32 रन चाहिए थे। जॉश हेजलवुड को शुरू में ही छक्का लग गया था, लेकिन उन्होंने 19 रन बचा के दिए मिचेल स्टार्क को। और जिस गेंद पे रन आउट हुए जिमी नीशम, या तो वो बाहर जानी चाहिए थी, फुल टॉस थी, लेकिन ऊपर आई बल्ले पे, और या ऐसा स्लो मारते कि भाग के 2 रन ले लेते। और जॉश इंग्लिश ने जिस तरह थ्रो गैदर की, दूर थी थ्रो, उसके बाद उन्होंने डाइव करके जिस तरह जिमी नीशम को आउट किया है, तो बैड लक रही न्यूजीलैंड की। लेकिन न्यूजीलैंड का हारना हमारे लिए अच्छा है। अच्छा, अभी शाहिद साहब हमारे साथ हैं। शाहिद साहब, हम बात कर रहे हैं इस वक्त नेदरलैंड और बांग्लादेश के इस गेम की, और साथ साथ मुझे ये भी ख्याल आ रहा था जो बांग्लादेश की परफॉर्मेंस है, अफगानिस्तान भी इस बात पे अफसोस कर रहा होगा कि उनसे क्यों आ रहे हैं, उनसे नहीं हारना चाहिए था, तो आगे के रास्ते और खुल जाते। कैसे देखते हैं कल के मैच को? ये पहला मैच था, वो 156 पे अफगानिस्तान ऑल आउट हो गई थी। अफगानिस्तान यकीनन अफसोस कर रही होगी कि उन्होंने क्यों हारा, लेकिन हम बार बार कहते हैं कि छोटी टीमें, जो एसोसिएट टीमें या छोटी टीमें होती हैं, वो हमेशा सेकंड बॉलिंग में जीतती हैं। 38 रन से साउथ अफ्रीका को हराया था, 87 रन से बांग्लादेश को हराया, और बिल्कुल क्लूलेस। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी शाकिब उल हसन कह रहे हैं मुझे नहीं पता हम क्यों हार गए, ये हमारी वर्ल्ड कप में, हमारी तारीख में सबसे बदतरीन परफॉर्मेंस है। तो बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड को चाहिए कि शाकिब उल हसन से जितनी जल्दी पीछा छुड़ा लें अच्छा है। वो अपनी मर्जी पे खेलते हैं, 2 दिन के लिए चले गए, वो ढाका टीम को छोड़ के चले गए जी अपने ट्रेनर से। इसका मतलब है आप अपने कोच पे अदम एतमाद का इजहार कर रहे हैं कि मैं अपने ट्रेनर के साथ ट्रेनिंग करूंगा, तो इसका मतलब है आपका कोच सही ट्रेनिंग नहीं करा रहा। और फिर इसी तरह वो महमूदुल्लाह को लेने के लिए तैयार नहीं थे। महमूदुल्लाह को सेंचुरी के बाद 7वें नंबर पर आप भेज रहे हो, और फिर 230 इतना बड़ा स्कोर नहीं था, वो कह रहे हैं बड़ा स्कोर कर दिया था इस पिच पे। तो शाकिब उल हसन के मूड पे अगर बांग्लादेश को क्रिकेट चलानी है तो बहुत बुरा होगा। और नेदरलैंड ने कल बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी। उनके बास डी लैडी ने आके कहा कि आईसीसी को अब हमें बड़े नेशन की तरह ट्रीट करना होगा। और उनके 4 मेन प्लेयर, स्टीफन माइबर्ग इंजर्ड हो गए हैं, वो बड़े अच्छे ओपनर हैं, गुटैंग टीम के साथ नहीं आए, क्रिस प्रिंगल टीम के साथ नहीं आए। अगर वो 3-4 प्लेयर भी होते तो वो और भी ज्यादा अपसेट करते। टॉम कूपर भी है, छोड़ दिया टॉम कूपर। हाँ, लेकिन अच्छा, मूविंग ऑन, क्योंकि इस मैच में बड़ा मजेदार ये मुकाबला हुआ, इस पे हमने काफी बात की, लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा, आई थिंक आप लोग भी अग्री करेंगे, जो कल का पहला जो मैच था वो भी बहुत शानदार था और इस वर्ल्ड कप का बेहतरीन मैच था। वुड यू अग्री वासिफ भाई? उससे पहले एक बात ये कहूंगा, मुझे लगता है शाकिब का आखिरी वो है, वो तो नजर आ ही रहा है, नहीं कप्तानी से भी। अब वो मेरे ख्याल है इसको कंटिन्यू नहीं करेंगे, जो जिस तरह की बातें हुई। और जो आप बात कर रहे हैं ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड, आपको पता है इनके मैच हमेशा जो होते हैं ना, बहुत टाई, मतलब कांटे वाले मैच होते हैं, जैसे इंडिया पाकिस्तान का होता है ना, अड़ी बाजी भी होती है। और कल क्रिकेट की जीत हुई है। अगर आप देखें 388 लग रहा था 450 रन, उस पर उन्होंने दोबारा कम बैक करा न्यूजीलैंड ने, और 388 करके 6 रन से हारना, मेरा ख्याल है क्रिकेट की जीत हुई है। बिल्कुल सही है, और ये इतना एक्साइटिंग मैच था, अगर आपने मिस किया है तो बहुत कुछ मिस किया है। आइए आपको दिखाते हैं इस मैच के हवाले से ये रिपोर्ट। क्या जबरदस्त मुकाबला था अजहर, हम साथ ही देख रहे थे, कैसा फाइनल मोमेंट्स में ये पता नहीं चल रहा था किस तरफ जाएगा। देखिए, बिलीव देखना है न्यूजीलैंड का, किस तरह इतना बड़ा टोटल चेस करने गए, जिस तरीके से उन्होंने बैटिंग की है। जो पहले बैटिंग की तो हम बात करेंगे क्योंकि उन्होंने, लेकिन जो चेजिंग होती है, जो इतने अंडर प्रेशर, और ऑस्ट्रेलिया जैसे बॉलिंग अटैक हो, उसके ऊपर जिस तरीके से वो रविंद्र खेले हैं, आउटस्टैंडिंग बैटिंग, ऐसे लग रहा था प्रॉपर क्रिकेटिंग शॉट्स खेलने। ऐसे नहीं लगा कि यार 388 है तो बस जल्दी जल्दी से हिटें मारे। प्रॉपर बैटिंग, सारे बैट्समैनों ने बैटिंग की है। जिमी नीशम इवन नीचे खेल रहे थे, तो इनको बिलीव था कि वो ये मैच फिनिश करेंगे। तो अनफॉर्चुनेटली 4-5 रनों से वो रह गए, लेकिन व्हाट अ गेम ऑफ क्रिकेट दोनों साइड से। अगर आप देखें, कल हम यही बैठे बात कर रहे थे जब मैच देख रहे थे कि कितना प्रेशर था, ऑस्ट्रेलियन कितना मेंटली टफ है, सब कुछ है, लेकिन उनकी जो चेहरों से पता लग रहा था कि उनकी हार्ट बीट कितनी तेज चल रही है, फील्डर्स की हार्ट बीट कितनी तेज चल रही है। तो आई थिंक कि अगर किसी प्लेयर ने, यंगस्टर ने अगर ये सीखना है कि यार अंडर प्रेशर कैसे खेलते हैं और कैसे प्रेशर पड़ता है आपके, तो कैसे ट्रेनिंग करनी पड़ेगी इसके लिए, तो कल का मैच था कि जिसमें बैटिंग भी टॉप A+ बैटिंग हो रही थी, और A+ जो है वो फील्डिंग हो रही थी। लबीशेन ने जो वो चौका बचाया लास्ट ओवर में, अंडर दैट अमाउंट ऑफ प्रेशर,
اور یہ 1% جس کو ہم کہتے ہیں وہ ایسے میچوں میں جو ہے وہ سامنے آتے ہیں اور جو ان کو بہتر کرتا ہے وہ آخر میں جیتا ہے. آئی تھنک کوئی زیادہ ڈفرنس نہیں تھا. نیوزی لینڈ کو کہہ سکتے ہیں کہ یار تھوڑا سے ان کی فیلڈنگ جو ہے وہ لیٹ ڈاؤن کر گئی. ادروائز آئی تھنک کہ میرا خیال ہے اٹ واز اے ٹاپ بیٹنگ ڈسپلے. پچ بہت اچھا تھا اور ہائی الٹیٹیوڈ پہ تھا, چھکے بھی دور دور جا رہے تھے, لیکن اٹ واز اے امیزنگ گیم ٹو واچ. آئی تھنک کہ جو لوگ ایون نیوزی لینڈر نہیں ہے, آسٹریلین نہیں بھی ہے, انہوں نے بھی ہمارے سمیت بہت انجوائے کیا اس گیم کو. کامران, یہ جو امپورٹنٹ بات کی طرف اشارہ کیا ہے نا اظہر نے, کہ آپ دیکھیں یہ ہوتا ہے نروس پہ قابو رکھنا, کہنا آسان ہے, بٹ جو اس کی ایگزامپل دی ہے کہ اس مومنٹ پہ جب آپ کو لگ رہا تھا یہ میچ آپ کے ہاتھ سے چلا گیا ہے, جو فیلڈنگ کی ہے آسٹریلیا نے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں فیلڈنگ دونوں ٹیمیں تو مانی جاتی ہیں نا فیلڈنگ میں, تو یہ گیو اپ نہیں کرتے, لاسٹ بال تک ایفرٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور بالرز جب بیڈ ڈے ہوتا ہے نا تو فیلڈنگ اٹھاتی ہے, کوئی اچھی فیلڈنگ کر کے, اچھی باؤنڈری سیو کر کے, اچھا رن آؤٹ, یہ ساری چیزیں کل نظر آئی. اچھی فیلڈنگ, بری فیلڈنگ بھی نظر آئی جیسے نیوزی لینڈ نے دکھائی ہے. لیکن یہ یہاں پہ یہ دیکھیں کہ دونوں ٹیمیں اس وقت ورلڈ کپ کی ٹاپ بالنگ لائن اپ ہے. بالکل صحیح. ایسی کنڈیشن میں جب بالنگ ہاتھ لگ جاتی ہے نا تو بیٹسمین پھر اس کا پورا فائدہ اٹھاتے ہیں. یہ بیٹنگ کا کل نظر آیا ٹیلنٹ, اور گیو اپ نہیں کیا لاسٹ بال تک. اور اچھی چیز یہ ہے کہ ٹیل نے پورا ساتھ دیا. ٹیل نے یہ نہیں سوچا کہ میچ ہار گئے ہیں, چیزنگ میں 388 رنز سوچنا اور اس کے قریب جانا, 5 رن سے میچ ہارنا, اس کا مطلب ہے کہ یہ پروفیشنل ٹیمیں, بڑے پلیئرز ہیں, ایسے اس ٹورنامنٹ میں اچھا پرفارم نہیں کرے. آسٹریلیا نے دکھایا اپنا آپ, جیسے انہوں نے کم بیک کیا, جیسے انہوں نے کل بیٹنگ کر کے دکھائی ہے. بالنگ میں مار پڑ رہی تھی لیکن وہ ان کو یہ نہیں لگ رہا تھا کہ ہمارا میچ ہاتھ سے نکل گیا. انہوں نے ایفرٹ لاسٹ تک کی ہے. اس کے بعد جو جیمی نیشم نے آ کے بیٹنگ کی ہے, جو سنبھالا ہے, لاسٹ اوور تک گیا ہے, یہ چیزیں ہیں کہ ٹیم کو لفٹ کرتی ہیں. تو میرے خیال سے چیز کرنا, بیٹنگ کرنا اور اپنے باڈی لینگویج پازیٹیو رکھنا, کل کے میچ میں ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں. یہ انڈر 15 انڈر 19 جیسے ارجن نے بات کی ہے نا, یہ ان کے لیے سب سے بڑا میچ ہوگا. اگر کھیلنا سیکھنا تو ضرور دیکھیں. کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ ایڈ ضرور کرنا چاہیے. دونوں سائڈ سے بالنگ کا ضرور میں دیکھتا ہوں کہ آف لائن بالنگ بہت زیادہ ہوئی. مچل اسٹارک کی ہم شروع میں یہ بات کر رہے تھے کہ آسٹریلیا کی بالنگ کمزور بھی ہے, کیا ابھی بھی کمزور نظر آ رہی ہے کل کے میچ کے بعد؟ اسٹارک اس ٹائم بہت آؤٹ آف فارم ہے. اگر آپ دیکھیں نیا بال دیکھ لیں, پرانا بال دیکھ لیں, ایون لاسٹ اوور میں بھی بہت لکی رہ گئے وہ, کیونکہ ایک وائڈ کا چوکا بھی کرایا, پھر فل ٹاس لکیلی تھوڑا سا شاید ریورس ہو گیا جس کی وجہ سے جس پہ وہ رن آؤٹ ہوئے تو مس ہو گیا. تو اسٹارک کا بڑا کنسرن ہے آسٹریلیا کو اس وقت کہ وہ رنز بہت, آئی تھنک کنسیڈ اکانومی ریٹ ان کا بہت ہائی ہوگا اگر ہم کو پورے ٹورنامنٹ کا سیٹ. کل تو اسٹارک نہیں, نیوزی لینڈ کی بھی ٹرینٹ بولٹ, میٹ ہینری پورے ایکسپوز ہوئے کیونکہ وکٹ ایسی 388 ایسے نہیں بنتا. دیکھیں یہ صرف پتہ کس کو, وارنر نے بھی ٹھیک ہے 81 رنز بنائے ہیں, لیکن جو ٹریوس ہیڈ نے ڈومینیٹ کیا ہے نا, جیسے اس نے بیٹنگ کی, اس لیے ان کی بالنگ بالکل ہی ایکسپوز ہوگی کل. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. یہاں شاہد بھائی بیک ٹو بیک بڑے ایکسائٹنگ مقابلے پاکستان نے شروع کیا ایک وکٹ سے, ورنہ اس ٹورنامنٹ میں جو لوئسٹ مارجن تھا وہ 38 رن سے تھا, اور لوئسٹ مارجن بائی وکٹ 4 وکٹ سے تھا جو نیوزی لینڈ کو انڈیا نے ہرایا تھا. لیکن جس طرح بات ہو رہی تھی, جیمی نیشم بہت اچھے پلیئر ہیں, وہ چینج کرتے تھے میچ کا, لیکن آخری 2 اوور میں دیکھیں آپ 32 رن چاہیے تھے. جارج ہیزل ووڈ کو شروع میں ہی چھکا لگ گیا تھا, لیکن انہوں نے 19 رن بچا کے دیے مچل اسٹارک کو. اور جس گیند پہ رن آؤٹ ہوئے جیمی نیشم, یا تو وہ باہر جانی چاہیے تھی, فل ٹاس تھی, لیکن اوپر آئی بلے پہ, اور یا ایسا سلو مارتے کہ بھاگ کے 2 رن لے لیتے. اور جوش انگلش نے جس طرح تھرو گیدر کی, دور تھی تھرو, اس کے بعد انہوں نے ڈائیو کر کے جس طرح جیمی نیشم کو آؤٹ کیا ہے, تو بیڈ لک رہی نیوزی لینڈ کی. لیکن نیوزی لینڈ کا ہارنا ہمارے لیے اچھا ہے. اچھا ابھی